का नाम लिखा हुआ है, इतने बड़े पक्के बेईमानों के नाम लिखे हुए हैं। तो मुझे बड़ा गुस्सा आया। उनका फिर क्या किया है? उन्होंने कहा मैंने वो काट दिए। कहा वो स्पेस फिर किसने फिलअप किया? किसी जगह आपका नाम लिख दिया, किसी जगह आपके बड़े चौधरी साहब का नाम लिख दिया। बड़ी हमदर्दी की है। जहां शैतान पर लान तो फटकार थी वो हम पर डाल दिए। तो अब अगले दिन छोटे छोटे बच्चों को जो आरजू हुई, बताओ और किसी जंग में ये नक्शा नजर नहीं आता। मुआज और मुआवज खास उसी जंग में दो छोटे हो सकते थे, या बाकी जंगों में भी हो सकते थे? बाकी जंगों में हो सकते थे, लेकिन बाकी जंगों में इस तरह की कोई रवायत नहीं मिलती। उसमें क्यों मिलती है? का उसके अंदर मिलने की वजह सरकार की जुबान ने बता दिया था, कल का गैब। इसलिए छोटे बच्चों ने पूछा सबसे बड़ी खतरनाक शय वो अबू जेहल नजर आ रहा है, वो कौन है? मुझे हमें बताएं। अब दो छोटे छोटे बच्चों का इंतखाब अबू जेहल करार पाया, इतने जबरदस्त जंगी जर्नैल के साथ। वो आंखों में आंखें डाल के पंजा लड़ाने के लिए तैयार क्यों हुए? दरअसल किस्सा ये नहीं था कि वो बच्चे लड़ना चाहते थे। उठा सा किया पर्दा इस राज से, लड़ा दे ममोले को शाहबाज से। किस्सा ये था। समझ आई ये बात? किस्सा ये था। अब आज मुसलमान को दीन से बेगाना करने के लिए कौन से रास्ते बनाए जा रहे हैं? नबी के इल्म के बारे में उसकी सोचों में ऐसे रखने डाले गए हैं कि जिस को नबी की जुबान से बात निकल भी जाए तो कहते मैं सोचूंगा, मेरी अकल माने दो। वो तेरी अकल किस मंडी का सौदा है? कौन इसका खरीदार है? तेरी अकल ने हजारों मरतबा गलतियां नहीं खाई, लेकिन खुदा के रसूल ने कहा गलती खाई है। अच्छा, उसके बाद इसी का तरह का एक मंजर आपके सामने और पेश करते हैं। किला जलोला फतह हुआ, दरिया दजला के किनारे पर था। अब ईरानियों ने, पुरानी जंगी तजुर्बाकार थे, उन्होंने जाते वक्त लकड़ी के पुल से आग दे दी। वो पुल गिर के दरिया में जा लगे। अब कम्युनिकेशन बंद हो गई। हजरत साद इब्न वक्कास रज़ी अल्लाह अन्हु एरिया कमांडर थे, दौर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु का। इस दौरे हुकूमत में, दौरे खिलाफत में सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु उस ग्रुप के इंचार्ज हैं जो उस वक्त लड़ रहा था। आप फरमाते यार मैं एक हदीस बयान करूं, अगर तुम उसको याद करो, तुम्हें याद आ जाए तो मदद मिलेगी। का क्या बात है? उन्होंने कहा एक दिन फलां जी के खजूरों के नीचे बैठे हुए थे, तो सरकार ने फरमाया था कि सतफ्ता को उसैबतुम मिन उम्मती यौमल जुमा थे, कि जुमे का दिन होगा, मेरी उम्मत की एक छोटी सी जमात होगी, तो ईरान का कसरे अबियज वो फतह करेगी और उनका इंचार्ज हजरत सलमान फारसी होगा। उनका हदीस तो याद आ गई। उनका सरकार उसैबतुम मिन उम्मती, वो उम्मत के जमात के छोटा होने से फतह पर इस्तिदलाल कैसे किया जा सकता है? कौम के थोड़ा होने से तो शिकस्त पर दलील लाई जा सकती है, कौम का छोटा होना फतह की निशानी कैसे माना जा सकता है? यहां दुश्मन जो है वो ज्यादा तादाद में, और मुनाफिक कहते हैं मा वादन अल्लाह व रसूलुहु इल्ला गुरूरा, खुदा और उसके रसूल ने सिर्फ धोखे के लिए हमसे वादा किया। कहते हैं जी ईरान फतह हो जाएगा, शाम फतह हो जाएगा, यमन फतह हो जाएगा। हाल ये है कि सामने आ गए दुश्मन, उनका मुकाबला करने की तौफीक नहीं थी, इतनी बड़ी हुकूमतों को कौन फतह करेगा? ये बोली वो बोल गए, लेकिन गुलामों ने क्या कहा? हाज़ा मा वादन अल्लाह व रसूलुहु सदक़ल्लाहु व रसूलुहु, अल्लाह और उसके रसूल ने सच कहा है। उन्होंने वादा करने में कोई कोताही नहीं की। खुदा का वादा भी सच्चा है, उसके रसूल का भी सच्चा है। अब मौका एक तरह का है, इस्तिदलाल दो तरह के हैं। फर्क क्या है? एक का अकीदा और है, दूसरे का अकीदा और है। अब सलमान फारसी कहते हैं बताओ लश्कर बड़ा है कि छोटा? उनका लश्कर छोटा है। उनका दिन बताओ कौन सा? कल जुमे का दिन है। कहा ये कहा था ना कि सरकार ने कि उसका उस ग्रुप का इंचार्ज जो है वो सलमान होगा। ये भी ठीक है, तो उनका फिर देर हो रही है, जुमे का वक्त जा रहा है, उनका क्या हो सकता है? पुल जो उन्होंने जला दिया तो क्या करेंगे? उनका जो करेंगे बताओ क्या करेंगे? ओ अल्लाह का नाम ले, पीछे ले जाके घोड़ा पर नबी पाक के शेर ने, 250 बरस की उम्र का आदमी है, पूरी जिंदगी का मौला मुर्तजा का साथी है, हर जंग में हजरत का साथी रहा। पीछे हट के घोड़ा दरिया में डाला,
کہ چل گھوڑے مولا کا نام لے. سرکار نے فرمایا چھوٹی سی جماعت ہوگی. چھوٹی سی جماعت والی شرط بھی پوری ہے, جمعے کا دن بھی. دوستوں نے کہا اور بھی جمعہ ہو سکتا ہے. انہوں نے کہا یاد رکھ جب تک یہ فتح نہیں ہوتا ہمیں مار سکتا ہی کوئی نہیں. سرکار کہیں فتح کرے گا, جمعے کا دن ہوگا, جماعت چھوٹی سی ہوگی, جماعت بھی چھوٹی ہو, جمعے کا دن بھی ہو, سلمان انچارج بھی ہو, سرکار نے چوتھی بات بتائی فتح کرے گا. تو کہتا شکست ہوگی, نہیں دنیا بدل سکتی ہے, شکست نہیں ہو سکتی. اب جناب پیچھے 60 سواروں نے گھوڑے ڈال دیے, دریائے دجلہ کی پوری بیڈ خون بن کے بہی. سامنے والے تیر اندازی میں بڑے ماہر تھے ایرانی, انہوں نے تیر بے دردی سے چھوڑے, گھوڑوں کے منہ زخمی کر دیے, تیر لٹکے ہوئے ہیں جس سے دولہے کے چہرے پر سیرا لٹکا ہوا ہوتا نا, گھوڑوں کے چہروں پر بھی تیر لٹکے ہوئے ہیں شہ سواروں. پیچھے سے انہوں نے آواز دی سلمان واپس آ جاؤ, دشمن کا بڑا غلبہ ہے. طوفان بحر دیکھ کر جو اپنی کشتی موڑ سے, وہ پار کب اتر سکا جو حوصلہ یوں چھوڑ دے. نہیں جائیں گے, موت اتر سکتی ہے, آسمان کی کڑکتی بجلیاں ٹل سکتی ہیں, سمندر کی اٹھتی موج بیٹھ سکتی ہے, مگر مدینے والے کی زبان غلط نہیں ہو سکتی. ھذا ما وعدنا اللہ ورسولہ صدق اللہ ورسولہ. یہ اللہ اور اس کے رسول کا وعدہ سچا ہے. پار تک اب وہ گھوڑوں کی اتنی گردنیں باہر ہیں, شاہ سوار کی بھی گردن باہر ہے. دریائے دجلہ کی تندوں تیز موجوں کے ساتھ کھیلتے, آنکھ مچولی کرتے ہوئے پار جا لگے. جب پار کے ساحل پر پہنچے, انہوں نے کہا واللہ ہاؤلائے مجانین, یہ پاگل آ گئے, بجائے اس کے کہ لڑیں وہ آگے آگے بھاگے. یہ تیر لٹکے ہوئے ہیں, صورتیں ایسی بنی ہوئی ہیں کہ دیکھ کے دشمن سمجھتا ہے جن کو تیروں کی پرواہ نہیں, وہ کیا ان کا کوئی بگاڑ لے گا. گھوڑے بھی چل رہے ہیں, شاہ سوار بھی چل رہے ہیں. جب پار جا پہنچے, دشمن سر پہ پاؤں رکھ کر کے بھاگا, تتر بتر ہو گئے, نہ پتا چلا کون کدھر گیا ہے. حضرت سلمان فارسی نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا. 250 برس کی عمر کا آدمی ہے. انہوں نے کہا شاہی قلعہ یہ فتح کرے گا. جا کے پہلا ہی دھکا مارا, شاہی قلعے کا دروازہ توڑ دیا. باقی دوست مالے غنیمت لوٹنے لگے, یہ مینار پر چڑھ گئے. سرکار نے فرمایا جمعے کی پہلی اذان سلمان فارسی قصر ابیض کے مینار پر دے گا. اب کون کہے نبی کو کل کا پتہ نہیں. سلمان فارسی نے جب لائف ایکسپیکٹنسی جو ہے وہ 62 سے 65 سال تک ہے, یا 60 سے 63 سال تک ہے, اس وقت 250 برس تو عمر اس وقت ہو چکی ہے. اب اس کے بارے میں یہ پریڈکشن کون کر سکتا ہے کہ جناب جیسے 250 برس کا ہوگا اوسط, یہ قلعے کا دروازہ توڑے گا. دروازہ ہو قلعے کا ہو, بابا ہو 250 برس کا, تو پھر بتاؤ بابے نے توڑا یا مدینے والے کی زبان نے توڑا. یہی وجہ کہ مالکیہ اقامت جمعہ کے قائل نہیں ہے. وہ کہتے ہیں جس طرح زور برابر آگے کسی جگہ بھی آگے پڑھ سکتے ہو, جمعہ بھی جس جگہ برابر آ جائے پڑھ سکتے ہو. کا ثبوت کا سلمان فارسی کی اذان, کہ سرکار نے فرمایا تھا یہ ایران فتح کرے گا. اب اس سے ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ جس کو نبی پاک کا علم غیب کہتے ہو, اور علماء جب بیان کرتے تو کہتے دماغی عیاشی کی قسم کا کام کرتے ہو. نہیں, یہ مسلمانوں کا سیاسی حل بھی ہے, معاشی حل بھی ہے, اقتصادی حل بھی ہے. چند باتیں اس پر اور کہنے کی ہیں. وہ کیا کہ جس وقت یہ بات کہی جاتی ہے کہ مجھے چابیاں دی گئی ہیں, اور دی گئی ہو حضرت فاروق اعظم کو, فاروق اعظم کو دیا جانا سرکار اپنے دیے جانے سے تعبیر کریں, اس کی وجہ سمجھنا پڑے گی. جس آپ کو کوئی اٹارنی بنانا پڑے نا, تو اٹارنی کا ایک سیکشن ہے, غالباً 4 یا 5 نمبر کی سیکشن ہے, اس میں آتا ہے کہ ساختہ پرداختہ مختار من مظہر کا مثل ساختہ پرداختہ ذات خیش اپنی کے ہوگا. اٹارنی جنرل کو یہ لکھ کے دیتا ہے, یعنی یہ کوئی کام کرے تو میں نے کیا ہے, یہ کوئی کام چھوڑے تو میں نے چھوڑا ہے, یہ کوئی دے دے تو میں نے دیا ہے, یہ کوئی چیز لے لے تو میں نے لے لی ہے. سرکار کا یہ فرمانا مجھے شام کی چابیاں دے دی گئیں, جبکہ فی الواقعہ دی گئی ہوں فاروق اعظم کو. اب اس کو حدیث کی سچائی کے لیے کون سی رولنگ استعمال کرنا پڑے گی کہ ساختہ پرداختہ مختار من مظہر کا, یعنی جس کو میں نے مختار بنایا ہے وہ جو کام کرے گا وہ میں نے کیا ہے. یعنی فاروق اعظم کو چابیاں دیا جانا, یہ مجھے چابیاں دیا جانا ہے. یہ کب ہوگا؟ جب پہلے ان کی خلاف